2024 में जिस मौजू को सरनामा बनाया गया इस साल के मेंटल हेल्थ डे का, वो है वर्क प्लेस स्ट्रेस। ख़वातीन व हज़रात, ख़ज़ां के आते ही जो मेंटल हेल्थ के इश्यूज़ हैं उनका ज़िक्र अचानक बहुत होने लगता है। शायद ख़ज़ां का और हमारी दुनिया में उन लोगों का जिनकी ज़िंदगी मेंटल हेल्थ के मसाइल और नफ्सियाती मसाइल में जकड़ी हुई है, उनका कोई बहुत पुराना और गहरा रिश्ता है। इसीलिए शायद वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे अक्टूबर की 10 तारीख को मनाया जाता है। तकरीबन ये वही दिन होते हैं जब ख़ज़ां की आमद होती है। इस साल हर साल की तरह 2024 में जिस मौजू को सरनामा बनाया गया इस साल के मेंटल हेल्थ डे का, वो है वर्क प्लेस स्ट्रेस, यानी वो दबाव जो लोग महसूस करते हैं अपने काम की जगह पे। मैंने इस मौजू पर पिछले चंद दिनों में बहुत सी बातचीत के मौके मिले, तो मैंने सबसे पहली चीज़ जो हाईलाइट करने की कोशिश की, जो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूं, वो ये है कि हमें सबसे पहले ये तय करना है कि काम करने की जगह है क्या। हम ये समझते हैं कि शायद काम करने की जगह बिलमूम दफ्तर है, तो ये पहली गलती है। अगर हम समझना चाहते हैं दबाव को ज़िंदगी में कि उसका क्या रोल है, स्ट्रेस का क्या रोल है और वर्क प्लेस में स्ट्रेस का क्या रोल है, तो हमें पहली गलती इससे निकलना पड़ेगा कि दफ्तर ही वर्क प्लेस होती है। बुझना चीज़ की नज़र में, जाहिल की नज़र में दुनिया वर्क प्लेस है। हर वो शख्स जो ज़िंदा है वो काम कर रहा है। हाँ, जगहें मुख्तलिफ हैं। नतीजतन चूँकि हम सिर्फ वर्क प्लेस से मतलब दफ्तर लेते हैं और दुनिया नहीं लेते, तो उसके नतीजे में बुनियादी गलती हो जाती है, और वो ये कि हम उन तमाम लोगों को भूल जाते हैं कि जो घरों में हैं और काम कर रहे हैं। मैं एक लेक्चर में ये कह रहा था कि मैंने दुनिया में जितना ज़्यादा काम करते अपनी वालिदा को देखा, उतना किसी को नहीं देखा, किसी मस्तूर को नहीं देखा इससे ज़्यादा काम करते। वो हम सबसे पहले सुबह में उठ जाती थी, अल्लाह सुबह तहज्जुद से थोड़ी ही देर बाद, और फिर हम सब के सोने के बाद सोती थी। मैंने उनको कभी दिन में सोते नहीं देखा। कौन सा मज़दूर होगा जिसकी ड्यूटी आवर्स तहज्जुद से लेकर इशा की देर तक सबके सो जाने तक चलते रहते हो। तो अब मुझे कोई कहे कि वो तो कभी दफ्तर नहीं गई, उन्होंने तो किसी दफ्तर में काम नहीं किया, तो वो वर्क प्लेस पर थी ही नहीं, तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल होगा। मेरे ख़्याल में उनकी वर्क प्लेस उनका घर था, और उसमें वो जिस जद्दोजहद के साथ काम कर रही थी उसको मैं देखता था। तो उस ज़माने में मुझे इक़बाल से बहुत शगफ़ था, और मेरी जो पहली इनाम की किताब थी वो बाले जिब्रील का नुस्ख़ा था। तो मैं इक़बाल को पढ़ते हुए उनकी जो एक बहुत ही कमाल का शेर था, जो मुझे उस ज़माने में चूँकि बहुत ज़्यादा वो शिद्दत से मार्क्सिज्म और मार्क्सिज्म के अलावा मज़दूर और उसकी जो तलख़ियाँ हैं और उस किसान की जो ज़िंदगी है, उसका बड़ा गहरा तबीयत पर असर था, और वही बातें सारा दिन दिमाग में चलती रहती थी। तो मैं ये बात अपनी माँ को देखकर बड़ी दफ़ा कहा करता था कि तू क़ादिर व आदिल है, मगर तेरे जहाँ में हैं तल्ख़ बहुत बंदा मज़दूर के औक़ात। और उस वक्त मेरे जहन में वो तमाम औरतें भी होती थीं जो मेरे गांव में, जहाँ मैं कभी जाता था गर्मियों में, तो वो चावल के खेतों में पनीरी लगाया करती थी, चावल की, जिसको हम पंजाब में मुंजी कहते हैं। वो मुंजी लगाती थी, और जून जुलाई
کے دنوں میں ایک کھیت میں جس کے اندر پانی ہی پانی ہو اور جس میں سے بھاپ اٹھ رہی ہو، اوپر سورج چمک رہا ہو، اس میں وہ ننگے سر ایک ایک سٹرینڈ اس پنیری کا لگاتی تھیں ایک لائن میں کھیتوں میں، اور واقعی ان کو دیکھ کے یہ لگتا تھا کہ ہیں تلخ بہت بندہ یا مزدور کے اوقات، لیکن ان کو کوئی وہ ان کی ورک پلیس تھوڑا ہی تھی، وہ جو کھیت، وہ جو کھلیان، وہ جو گھر جس میں وہ صبح سے لے کر رات تک کام کرتی تھیں، جہاں پر جانوروں کو چارہ ڈالنے سے لے کر اپنے بچوں کو دودھ پلانے تک یہ سب کام ایک عورت ہی کر رہی تھی، جہاں وہ اپنے میاں کا کھانا بھی بناتی تھی، لے کر بھی جاتی تھی، پھر آ کر برتن بھی صاف کرتی تھی۔ یہ جو مزدوری تھی اس عورت کی، اس کو ہم نے کبھی ورک پلیس کے طور پر سوچا ہی نہیں، کبھی دیکھا ہی نہیں۔ تو یہ عجیب سی بات ہے نا۔ پہلی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ورک پلیس کو دوبارہ سے امیجن کریں، دوبارہ سے سمجھیں اور اس بات کو ریکگنائز کریں کہ ہر وہ جگہ جہاں ایک شخص کام کر رہا ہے وہ ورک پلیس ہے، اور اس کے اوپر دباؤ اس کے حساب سے آئیں گے اور اس کی ٹائپ کے آئیں گے، وہ جو دباؤ جن کے بارے میں یہ گفتگو کا سلسلہ میں آج سے آپ کے ساتھ شروع کر رہا ہوں، اور اگلے چند ہفتوں میں اس کے اوپر تفصیل سے بات ہوگی کہ ورک پلیس سٹریس ہوتی کیا ہے، اور ہر وہ جگہ دنیا میں جہاں کوئی کام کر رہا ہے وہ ورک پلیس ہے، وہ گھر کے کونے قدرے ہوں، وہ باڑے ہوں، وہ اینٹ بنانے والے بھٹے ہوں، وہ بچوں کو پالنے والی مائیں ہوں، وہ مسجد میں اذان دینے والے اور سارا دن مسجد کی صفائی کرنے والے لوگ ہوں، وہ شخص ہو جو کہ کسی دفتر کے باہر بس یوں ہی بیٹھا ہے کیونکہ دفتر والے کو یہ لگ رہا ہے کہ اس کا باہر بیٹھے رہنا اس کو ایک احساس دلاتا ہے کہ وہ کتنا ضروری اور کتنا امپورٹنٹ اور کتنا وی آئی پی ہے، اور اس کو باہر بٹھائے رکھنا ایک گارڈ کے طور پر، دیکھنے میں وہ کچھ بھی نہیں کر رہا، لیکن ایسا بیٹھے رہنا کسی کی حفاظت کی ذمہ داری میں، یہ کتنی بڑی مزدوری ہے، اور اس کی زندگی کیا ہے اس شخص کی جو کسی ڈالے کے پیچھے بیٹھا ہوا سفر کر رہا ہے، اور اس نے یہ طے کر رکھا ہے کہ اس کی زندگی کی بنیاد یہ ہے کہ اگر کوئی خطرہ صاحب جی کو ہو جو اگلی کالی شیشوں والی گاڑی میں جا رہے ہیں تو وہ اس کی جگہ اپنی جان دے دے گا۔ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ ان کی ورک پلیس کیا ہے؟ ان کے اوپر دباؤ کس قسم کے ہیں؟ یہ تبھی ہوگا کہ اگر ہم سب سے پہلے ورک پلیس کے تصور کو نئے سرے سے دیکھنا شروع کریں گے، اور پھر اگر یہ بات اگلے ایک ہفتے میں آپ نے سوچی اور دیکھا کہ آپ کی کہاں کہاں کیسے کیسے لوگ کن کن ورک پلیسز پر کام کر رہے ہیں، تو پھر شاید وہ باتیں جو میں آپ سے اگلی چند ویڈیوز میں کروں گا ورک پلیس کے دباؤ کے حوالے سے، ان سے بچاؤ کے حوالے سے، ان کو سہل کیسے کیا جا سکتا ہے، بندہ مزدور کے اوقات کو کس طرح سے کم سٹریسفل بنایا جا سکتا ہے، تو پھر شاید وہ جو قادر عادل ہے اس کے جہان میں شاید بندہ مزدور تھوڑی سی بہتر زندگی گزار سکے گا۔